अकीदत और जज्बे के साथ मनाई जा रही है। कराची और लाहौर समेत मुल्क के दीगर शहरों और देहात में नमाज ईद के इज्तिमात। नमाज ईद की अदायगी के बाद आलम इस्लाम की सरबुलंदी, मुल्की तरक्की और खुशहाली, फ़लस्तीनी और कश्मीरी मुसलमानों के लिए दुआएं। सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में जानवरों की कुर्बानी का सिलसिला जारी। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की ईद उल अज़हा पर कौम को मुबारकबाद। आसिफ ज़रदारी ने ऐवान सदर में नमाज ईद अदा की। कहा, ईद कुर्बान इसार और भाईचारे के जज्बे को जिंदा करने का दिन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मॉडल टाउन लाहौर में नमाज ईद अदा की। अपने पैगाम में कहा कि मुल्क तरक्की की राह पर गामज़न है, हमें कुर्बानी और इसार का जज्बा अपनाना होगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, एयर चीफ, नेवल चीफ ने ईद उल अज़हा पर कौम को मुबारकबाद दी। ISPR के मुताबिक मुसल्लह अफ़वाज पाकिस्तानी कौम की गैर मुतज़लज़ल इस्तक़ामत को ख़िराज तहसीन पेश करते हैं। अफ़वाज पाकिस्तान पूरी कौम के लिए दायमी अमन, खुशहाली, कौमी यकजहती के लिए दिल से दुआगो हैं। खुसूसन फ़लस्तीनियों के ऊपर, गज़ा के मुसलमानों के ऊपर और आलम इस्लाम जो है खामोश है। उनके लिए दुआ से भी जो है ना एतराज़ किया जाता है। फ़लस्तीन की आजमाइश पर आलम इस्लाम खामोश है। अल्लाह दुश्मनों को नेस्तो नाबूद करे। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, आज के दिन फ़लस्तीनी भाइयों के लिए दुआ करें। हम भटक गए हैं, अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखाए। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस और फितनल हिंदुस्तान के हमलों में जान की कुर्बानी पेश करने वालों को कैसे भूल सकते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का ईद उल अज़हा पर मुबारकबाद का पैगाम। कहा, गज़ा में बदतरीन जारियत में शहीद बच्चों, ख़वातीन और दीगर शोहदा को भुलाया नहीं जा सकता। आज न बच्चे ने भी और मेरियां भी और मोहम्मद सकलैन दे तमाम रिश्तेदारां दियां ये खुशियाँ अधूरियाँ रह गई, मगर शहादत भी बड़ा मैन फखर है कि मेरा बच्चा शहीद होया। ईद उल अज़हा के मौके पर सिपाही मोहम्मद सकलैन शहीद के लवाहिकीन ने अपने पैगाम में कहा है कि पाक फौज के जवानों ने मुल्की वक़ार और दिफा की खातिर जानों का नजराना पेश किया। ईद कुर्बा के मौके पर भी शोहदा की कुर्बानियाँ हमारे दिलों में जिंदा हैं। मेरा बेटा बहुत अच्छा, बेफरमानी ना उसकी, हर गल पूछ के करे। घर आया वा जावे तो कोई परेशानी ना ही, माँ दी दुख तकलीफ हो गया तो पहले हाजिर हो खलो। मेरा बेटा बहुत फर्मा बरदार था, तकलीफ होती तो फौरन हाजिर होता। पाक फौज के नायब तौकीर अब्बास शहीद के लवाहिकीन के पैगाम। शहीद की बेटी कहती हैं, बाबा बहुत प्यार करते थे, ईद तो आ गई मगर बाबा नहीं आए। वफाकी वज़ीर दाखिला का ईद उल अज़हा पर FC हेडक्वार्टर वाना का दौरा। मुहसिन नकवी ने मगरबी सरहद पर तैनात अफसरान और जवानों के साथ ईद मनाई। कहा, आपकी कुर्बानियाँ और साबित कदमी वतन के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत है और यही जज्बा पाकिस्तान की असल ताकत है। उन्होंने दहशतगर्दी के खिलाफ कबाइली अवाम के ताउन और कुर्बानियों को भी सराहा और उनके जज्बे को कौम का कीमती असासा करार दिया। PTI को एहतजाजी तहरीक से कुछ नहीं मिलेगा। अपोजिशन वज़ीर आज़म की मुज़ाकरात की पेशकश को कबूल करे। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह कहते हैं, पाक अफ़वाज ने ऐसा दंदान शिकन जवाब दिया है जिससे भारत आलमी सतह पर रुस्वा हो गया। कि बहुत अरसे के बाद मेरी तो ज़िंदगी की पहली इस तरह की ईद है। आप लोगों के मेरे ख्याल से मेरे ही एज ग्रुप वाले बैठे हैं। ये वो ईद है जिसमें पाकिस्तान ने एक अजीम जंग जीती। ये अजीम जंग जीतने के बाद ये हम सब की पहली ईद है। पाकिस्तान भारत के गुरूर को खाक में मिलाकर जो ईद मना रहा है उसका अपना मजा है। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील मेमन कहते हैं, सिंध में सैलाब मुतासरीन के लिए हर माह 50,000 मकान बन रहे हैं। दुनिया का सबसे बड़ा रिहायशी मंसूबा गरीब और मिस्कीन लोगों के लिए भरपूर तरीके से जारी है। तहरीक इंसाफ अब किसी एहतजाजी तहरीक को चलाने के लिए काबिल नहीं रही।
بانی تحریک انصاف سیاسی و معاشی استحکام کی ضمانت ہے، انہیں رہا کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے سردار علی امین گنڈاپور کہتے ہیں بانی تحریک انصاف عوام کی خاطر قید و بند کی تکالیف برداشت کر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی قانون، آئین اور روشن مستقبل کی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ وزیر اعظم کا تاجک صدر امام علی رحمان سے ٹیلی فونک رابطہ، شہباز شریف کی تاجکستان کے صدر اور برادر عوام کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد۔ وزیر اعظم نے حالیہ دورہ دوشنبہ میں مہمان نوازی پر اظہار تشکر بھی کیا۔ پاک بھارت کشیدگی کے دوران امن اور مذاکرات کے لیے تاجکستان کے متوازن موقف کو سراہا۔ پاکستان کے خلاف جارحیت پر بھارت مزید مشکلات کا شکار، برکس ممالک کا بھارت کو اتحاد سے نکالنے پر غور۔ بھارت کی جگہ انڈونیشیا کو نیا اہم رکن بنانے کی تجویز پیش کر دی گئی۔ بھارت کے اخراج کے لیے چین، روس اور برازیل میں باقاعدہ مذاکرات جاری۔ اسلام آباد میں عید الاضحیٰ پر فل پروف سیکیورٹی، ٹریفک مینجمنٹ اور آلائشوں کی صفائی کے لیے جوائنٹ آپریشن روم فعال۔ چیئرمین سی ڈے کہتے ہیں شہری اپنی شکایات ہیلپ لائن پر بھی درج کروا سکتے ہیں۔ مریم نواز کی داد پر پنجاب میں صفائی مہم جاری ہے۔ لاہور سے پنڈی اور اٹک سے صادق آباد تک ویسٹ مینجمنٹ ٹیمیں موجود۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری کہتی ہیں 1 لاکھ سے زائد عملہ مصروف عمل ہے، 3 روز بلا تعطل صفائی مہم جاری رہے گی۔ لاہور سمیت ملک بھر میں اجتماعی قربانیوں کا سلسلہ جاری۔ دارالعلوم جامعہ نعیمیہ میں 300 سے زائد جانور اللہ کی راہ میں قربان کیے جا رہے ہیں۔ آفلز ہے یا آلائش ہیں ان کو ٹھکانے لگایا جائے گا۔ آپ کا عملہ موجود ہے، ہم نے ٹیم ڈپلوائے کی ہوئی ہے، مشینری ڈپلوائے کی ہوئی ہے جو کہ آپ کے گلی محلوں سے اٹھا کے انشاءاللہ لینڈ فل سائٹ تک ان تمام چیزوں کو لے کے جائے گی۔ کراچی میں آلائشیں اٹھانے کی کوئی چارجز نہیں، تمام ٹاؤنز میں آلائشیں اٹھانے کے لیے پوائنٹس ہیں۔ میئر کراچی مرتضیٰ وہاب کہتے ہیں شہری اپنی شکایات ہیلپ لائن 1128 پر درج کرا سکتے ہیں۔ خالد مقبول اور دیگر سے کہوں گا آپ وفاق میں ہیں، کراچی کے مسائل پر بات کریں۔ وفاق کی حکومت تاجروں سے بات کرتی ہے، میئر کراچی سے بات نہیں کرتی۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد شہریوں کے اپنی مرحومین کو قبروں پر فاتحہ خوانی، مغفرت کی دعا کی اور قبروں پر پھول بھی چڑھائے۔ عارف آلہ میں قربانی کا بیل بکر گیا، ایک شخص زخمی ہو گیا۔ بکرے ہوئے بیل نے کریانہ سٹور میں بھی تباہی مچا دی، شہریوں نے مشکل سے بیل پر قابو پایا۔ میدان میں سلنڈر دھماکے میں 6 افراد جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے۔ مکان میں ہونے والے دھماکے سے چھت گر گئی، زخمی ہونے والوں میں 2 بچیاں بھی شامل تھیں۔ فیصل آباد میں پرانی دشمنی پر 3 افراد قتل، تھانہ جمیرام کے علاقے میں ہونے والی واردات میں محمد خان، تقی احمد اور محمد ناصر کو گولیاں ماری گئیں۔ مقتولین کچھ روز قبل مقدمے سے بری ہو کر آئے تھے۔ پاکستان درست سمت میں جا رہا ہے، شہباز شریف نے ملکی معیشت کو بہت بہتر کر دیا۔ صدر مسلم لیگ نون نواز شریف کی لندن میں نماز عید کی ادائیگی کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان نے جنگ جیتی، عاصم منیر فیلڈ مارشل کے عہدے کے حقدار تھے۔ مریم نواز پنجاب کے عوام کی بہتری کے لیے انتھک محنت کر رہی ہیں۔ عید کی چھٹیوں میں سمندر کا رخ کرنے والے ہو جائیں ہوشیار، کراچی میں دفعہ 144 کے تحت سمندر میں نہانے پر پابندی آئی، لہریں بہت تیز اور بلند ہیں، شہری 13 جون تک سمندر میں نہانے سے گریز کریں، نوٹیفیکیشن میں ڈال۔ پاکستان سے معرکہ حق میں ہار بھارتی وزیر اعظم کے گلے کی ہڈی بن گئی، کانگریس رہنما راہل گاندھی نے نریندر مودی کی پھر کلاس لے لی، کہا امریکی صدر 11 مرتبہ کہہ چکے کہ میں نے نریندر مودی کو سرنڈر کروایا، آگے سے نریندر مودی کی چون نہیں نکل رہی۔ نریندر مودی یہ نہیں کہہ پا رہے کہ ٹرمپ جھوٹ بول رہا ہے کیونکہ ٹرمپ سچ بول رہے ہیں۔ اسرائیلی فوج کے عید الاضحیٰ کے دن پر بھی غزہ پر حملے، پناہ گزین کیمپوں اور
राल अहली अस्पताल पर बमबारी में मज़ीद 50 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। सहूनी फौज ने बैरूत के मज़ाफ़ाती इलाकों पर भी बम बरसा दिए। शदीद बमबारी से लिबनानी दारुल हुकूमत लरज़ उठा, कई इमारतें तबाह। लिबनान के वज़ीर-ए-आज़म के हमलों की शदीद मज़म्मत। अमेरिका ने ईरानी शख्सियात और इदारों पर नई पाबंदियां आयद कर दी। नई पाबंदियों में ईरान की 10 शख्सियात और 37 इदारों को निशाना बनाया गया। यूएई में हांगकांग के कुछ इदारे भी नई अमेरिकी पाबंदियों में शामिल। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का एडवाइजरी कमेटी तश्कील देने का फैसला। कमेटी क्रिकेट के तमाम उमूर का जायजा लेकर तजावीज़ पेश करेगी। तजावीज़ की रोशनी में बेहतरी के इक़दाम किए जाएंगे। कमेटी में साबिक फास्ट बॉलर सिकंदर बख्त और साबिक कप्तान सरफराज अहमद को शामिल किए जाने का इम्कान। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।